अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुबश्शिर बुखारी। कल से 2-4 प्रोग्राम्स में जब मैंने शिरकत की, तो बहुत सारे सवालात इस तरह के चल रहे थे कि अब बानी पीटीआई का मुस्तकबिल क्या होगा और पीटीआई का मुस्तकबिल क्या होगा। चूँकि कल वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और वफाकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अताउल्लाह तारड़, इन दोनों ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें कहा गया, चूँकि जो लोग मुलाकात करने जाते हैं अडयाला जेल इमरान खान साहब के साथ, वापस आके वो सियासी गुफ्तगू करते हैं और ये कानून के तहत ये जुर्म है, इसलिए उनकी तमाम तर मुलाकातों पे पाबंदी लगा दी गई है और आइंदा से मुलाकातों की इजाज़त ऐसे अफराद को नहीं दी जाएगी जो कि जाके वापस आके सियासी गुफ्तगू करते हैं। उसके साथ साथ अगर आप देखें तो पीटीआई की जानिब से आज यानी बरोज़ जुम्मा एक मीटिंग हुई इस्लामाबाद में। उस उन्होंने अपनी नेक्स्ट स्ट्रेटजी जो है वो तैयार करने की बात कर रहे हैं। उसके अलावा सीएम केपी सुहेल अफरीदी ने भी कॉल दी है कि 9 दिसंबर को वो अडयाला जेल दोबारा जाएंगे। अच्छा, कल जो वफाकी वज़रा की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें वाज़े तौर पे एक पैगाम था कि अब हम अडयाला जेल के करीब कोई इस तरह की एक्टिविटी बर्दाश्त नहीं करेंगे और डायरेक्ट एक्शन होगा। इसी तरह ही एक और सेनेटर फैसल वाउडा, जिनका पार्टी एफिलिएशन पता नहीं किसके साथ है, चूँकि पीएमएलएन और पीपीपी दोनों ही कहते हैं कि हमारी पार्टी से तो वो एफिलिएटेड नहीं है, लेकिन वो जीते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट से हैं। उन्होंने भी जो कहा वो पूरा हो रहा है। उन्होंने कहा कि अब अगर ये एक स्टेप उठाएंगे तो काउंटर स्टेप उससे ज़्यादा स्ट्रांग होगा। तो अजीब एक पीटीआई के लिए एक अजीब सी सिचुएशन है। पीटीआई के सपोर्टर्स जो हैं वो ख़ुद भी मखमसे का शिकार हैं कि अब क्या किया जाए या क्या किया जाएगा। तो चूँकि अभी तक जितने इंटरवेंशन हुए हैं या जितनी उन्होंने मूव चलाई है, उसकी कोई खातिर खा नतीजा नहीं निकला। मसलन जब इमरान खान बाहर थे तो उस वक्त उन्होंने अपना नैरेटिव बिल्ड किया, खा वो इन मौजूदा हुक्मरानों को गद्दार डिक्लेयर करने से उन्होंने एक नैरेटिव बिल्ड किया हो, या फिर उन्होंने एक नैरेटिव बिल्ड किया फील्ड मार्शल के ख़िलाफ़ बयानात दे के। और अभी भी जब उनकी बहन उज़्मा खान बाहर आई तो उन्होंने कहा उन्हें बहुत गुस्सा है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब पे। तो वो नैरेटिव तो बिल्ड करते रहे हैं, लेकिन उसमें कामयाबी नहीं हुई। फिर एक ख़्याल ये था कि डोनाल्ड ट्रंप आएंगे तो उनकी कोई सुनवाई होगी और वो रिहा हो जाएंगे, लेकिन वो भी नहीं हुआ। उसमें कई लॉन्ग मार्चेस भी किए जैसे अली अमीन गंडापुर ने किए, उसमें भी कोई खातिर खा कामयाबी नहीं हुई। फिर इन्होंने अभी ज़िमनी इंतखाबात का बाइकआउट किया, 2 सीट्स पे सिर्फ इलेक्शन लड़े, वहाँ से भी वो हार गए और फिर उन्होंने वो दोबारा धांधली वाली बात कही। उससे पहले फॉर्म 45 की कैंपेन भी चलाई। पार्लियामेंट के अंदर भी इन्होंने शोर वो होगा किया या प्रोटेस्ट किया। शोर तो प्रोटेस्ट में दूसरी पार्टीज़ भी करती रही हैं और मुसलसल किया। 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान की वसातत से इन्होंने थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ किया कि ओके, उसमें शिरकत की लेकिन वोट नहीं किया। इसलिए बहरहाल उसका भी उन्हें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो अब कौन से ऑप्शंस रह गए हैं, सवाल ये पैदा होता है। क्या सुहेल अफरीदी दोबारा आएँगे अगर अडयाला जेल, तो उसमें कोई उसके नतीजे में कोई रिलीफ़ मिल जाएगा? मेरा नहीं ख़्याल कि ऐसा होगा। आज जो इनकी पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास हुआ और दूसरी लीडरशिप भी उसमें शामिल थी, सेक्रेटरी जनरल पीटीआई सलमान अकरम राजा भी उसमें शामिल थे। उसमें इन्हीं चीज़ों पे गौर किया गया कि व्हाट्स नेक्स्ट, अब हमारे पास क्या बचा है। तो 3-4 चीज़ें हैं जो वो कर सकते हैं और यकीनन उन्होंने डिस्कस भी किया होगा। नंबर 1 तो केपी में जो गवर्नमेंट, सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत और आर्मी, पाकिस्तान आर्मी, वफाकी हुकूमत और पाकिस्तान आर्मी जो ऑपरेशन करना चाह रहे हैं, केपी हुकूमत उनके साथ ज़रा एक ब्रॉड कोऑपरेशन करे, तो उसमें एक ब्रिज हो सकता है इनके दरमियान डिफरेंसेस, और वो एक अच्छा मैसेज हो सकता है कि इनके दरमियान कोई मुफाहमत हो जाए दोनों धड़ों के दरमियान। एक दूसरा ये कि पार्लियामेंट हाउस मौजूद है, नेशनल असम्बली,
سینٹ، اس کے بعد صوبائی اسمبلیوں میں جہاں جہاں کے پی اسمبلی تو اپنی جگہ پہ ہے، پنجاب اسمبلی میں ان کی اچھی تعداد موجود ہے، پی ٹی آئی کے ایم پی ایز کی، یہاں پہ پارٹیسپیشن یا پروٹیسٹ وٹ ایور وہ کرنا چاہتے ہیں وہ پیسفل کریں۔ سندھ اسمبلی میں چند لوگ ہیں، وہاں بھی یہ کر سکتے ہیں۔ دوسری آپشن یہ ہوتی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں۔ اور جو سب سے مؤثر صورتحال ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل ڈائلاگ کا آغاز کریں، اور یہ وہی بات ہے جو میں عمران خان صاحب کو انہوں نے جب ایک پریس کانفرنس پہ بلایا انٹرنیشنل میڈیا کے لوگوں کو اپنے گرفتاری سے 2 دن پہلے اور اس سے بھی کچھ دن پہلے مسلسل وہ میڈیا ٹاک کر رہے تھے انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ، تو اس میں بھی سوال کی صورت میں انہیں میں نے پوچھا کہ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پولیٹیکل ڈائلاگ ہی مسئلے کا حل ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، وہ بات تو ٹھیک ہے لیکن ان لوگوں کے ساتھ میں نہیں پولیٹیکل ڈائلاگ کرنا چاہتا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو باہر کی لیڈرشپ ہے انہیں پولیٹیکل ڈائلاگ کی طرف جانا چاہیے، کیونکہ اب عمران خان صاحب سے انسٹرکشنز تو انہیں ڈائریکٹلی مل نہیں سکتی ہیں جب تک ملاقاتیں نہیں ہوتی، تو اب انہیں کوئی خود ہی انیشیٹو لینا پڑے گا، اور وہ اگر سمجھتے ہیں کہ اس ڈائلاگ کے ذریعے، اور میرا یقین ہے کہ جب وہ پولیٹیکل ڈائلاگ شروع کریں گے اس کے نتیجے میں سیاسی فضا چینج ہوگی اور اس میں آگے بڑھیں گے۔ ایک اہم جو ڈیولپمنٹ چل رہی تھی اس سارے سینیریو کے سے پہلے وہ یہ تھی کہ اگر عمران خان صاحب کہیں سیاسی مفاہمت کرتے ہیں اور کہیں کچھ باتیں مان لیتے ہیں تو انہیں امیڈیٹ ریلیف دیا جا سکتا تھا کہ انہیں اور ان کی اہلیہ کو بنی گالا شفٹ کر دیا جائے، بنی گالا کو سب جیل ڈکلیئر کر دیا جائے، جہاں پہ ملاقاتیں تو نہ ہو پاتی ان کی لیکن کم از کم وہ ایک گھر میں رہتے، اگرچہ وہ ہیویلی گارڈڈ ہوتا لیکن بہرحال گھر کا ماحول ہوتا ہے۔ یہ ایک آپشن پہ کچھ ڈسکشن بھی ہو رہی تھی اور کچھ موومنٹ بھی ہو رہی تھی، کیونکہ آگے 20 دسمبر کو ان کی جو توشہ خانہ کیس کے خلاف پٹیشن ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں فکس ہوئی ہے، اور سوچا یہ جا رہا تھا کہ اگر کوئی معاملہ اس طرح کا ہوتا ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں تھوڑا سا اپنے موقف میں لچک پیدا کرتے ہیں، تو ایسی صورتحال میں ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ کورٹ سے انہیں ریلیف مل جائے، اور وہ ریلیف ملنا پاکستان کی تاریخ میں کوئی مشکل بات نہیں، اور ماضی کی کئی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، اور وہ ریلیف اگر مل جاتا تو یہ بنی گالا شفٹ ہو جاتے، جو کہ کم از کم اس جو ہائی ٹیمپریچر ہے پاکستانی پالیٹکس میں اس کو کم کرنے میں یقیناً مددگار ثابت ہوتا۔ لیکن اب رہی صحیح بات یہ کہ کیا آپشن ہے، تو آپشن یہی ہے فی الحال جو سیوٹیبل آپشنز ہیں۔ ایک تو وہ جو اپنی ایکٹیویٹی کرنا چاہتے ہیں وہ کریں پارلیمنٹ کے اندر، اسمبلیوں کے اندر، 2 وہ کورٹ سے رجوع کریں، اور 3 کہ پولیٹیکل ڈائلاگ کا آغاز کریں، اور اس کے لیے محمود خان اچکزئی، مولانا فضل الرحمان، چونکہ ان کا ابھی ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو چکا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، بہت اچھا ٹول ثابت ہو سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے پی ٹی آئی اپنا سیاسی سفر کچھ بہتر ماحول میں اور ان بمپی روڈز پہ کچھ بہتر حالات میں طے کر سکتی ہے، اور اگر وہ اپنا سفر مفاہمت کی جانب شروع کرتی ہے سیاسی ڈائلاگ کے ذریعے تو یقیناً اس سے انہیں فائدہ ہو سکتا ہے۔ آج کا ویلاگ اتنا ہی، اگلی ایک سیریز میں پھر ارادہ کر رہا ہوں کہ پاکستانی سیاست پہ، چونکہ پچھلی جو ہم نے ایک سیریز کی پولیٹیشینز کے حوالے سے اور ان کے روحانی روابط یا ان کے آشرواد جو وہ لیتے تھے پیروں سے، بابوں سے، اور پھر کچھ حساب لگانے والوں سے، اگلا جو میرا پروگرام ہے وہ پاکستان کے روحانی سیاسی گھرانوں کے اوپر ایک سیریز کرنے کا ارادہ ہے، تو اگلے پروگرام تک کے لیے انتظار کیجئے، اور اس پروگرام کے لیے اگر پسند آئے تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اپنے کمنٹ ضرور دیجئے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔